बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों और समातों से टकराने वाली आवाज़ को सदाम रियाज का प्यार और मोहब्बतों भरा सलाम। फास्ट न्यूज़ नेटवर्क की स्क्रीन पर आज प्रोग्राम के मेहमान मोहम्मद नज़ीर इनकलाबी आज़ाद कश्मीर मीरपुर हल्का LA2 चकसवारी से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार हैं। 2016 के इंतखाबात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वफाक में हुकूमत थी और पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में मोहम्मद नज़ीर इनकलाबी ने साबिक़ वज़ीर आज़म चौधरी अब्दुल मजीद के मद्दे मुकाबला इलेक्शन लड़ा। बहुत करीब तरीन मुकाबला किया और मुकाबले के बाद मोहम्मद नज़ीर इनकलाबी को शिकस्त हुई। 2021 के इंतखाबात में दोबारा जमात ने मोहम्मद नज़ीर इनकलाबी को टिकट दिया और इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का टिकट लेकर अपने आबाई हल्के में मौजूद हैं। इनसे मुख्तसर इनके प्रोग्राम के बारे में और 5 साला कारकर्दगी और आमदा इंतखाबात के हवाले के अलावा कश्मीर इशू पर मुख्तसर इनका बयानिया रिकॉर्ड करने की कोशिश करेंगे। नज़ीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम का हिस्सा बने और आपने वक्त दिया। 2016 के इंतखाबात में आपका मुकाबला था चौधरी अब्दुल मजीद साहब थे जो उस वक़्त के वज़ीर आज़म थे। आज चूँकि चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने सियासत को खैराबाद कह दिया, आपके मद्दे मुकाबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार भी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी हैं। आप 2021 के इंतखाबात में 25 जुलाई को अपना मुकाबला कौन से उम्मीदवार के साथ देख रहे हैं? ज़ाहिर यह है कि 2016 का जो इलेक्शन था वो तो इलेक्शन हम जीत गए थे, सबको पता है, साबिक़ प्राइम मिनिस्टर को भी पता कि वो इलेक्शन हार गए थे और बहुत से लोगों को भी पता है। अब सारे इस बात को तस्लीम करते हैं जी कि आपका रिज़ल्ट चेंज किया गया था। मौजूदा इलेक्शन में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के करम से अपने इलाके के लोगों की दुआओं से हम पूरी उम्मीद हैं कि ये इलेक्शन हम इंशाअल्लाह भारी अक्सरियत से जीतेंगे। मेरे मद्दे मुकाबल दोनों उम्मीदवार हैं, पीपल्स पार्टी के भी चौधरी मजीद के बेटे हैं और PTI के जो उम्मीदवार हैं वो भी हैं। मैं ये बात दावे से कर सकता हूँ कि बहसीयत वज़ीर आज़म चौधरी मजीद ने जो 5 साल उसका दौर रहा है और फिर ये जो 5 साल दौर था जिसमें वो MLA थे, उनको जो फंड्स हैं वो मुझसे कई गुना ज़्यादा मिले हैं। लेकिन जो मैंने यहाँ तामीर तरक्की के काम कराए हैं, हल्काबाद से पलाक तक, जहाँ हमारा हल्का डेरी रुस्तम से पलाक तक, वो पिछले 30-40 साल में इतने काम नहीं हुए। ये हर आदमी इस बात को नज़ीर इनकलाबी साहब, 2016 के इंतखाबात में आपके हल्के के नताइज इस्लामाबाद से चेंज किए गए। इसमें मैं इस डिटेल में नहीं जाऊँगा, ये इसमें बहुत से लोग इन्वॉल्व थे। या हमारे महमा साहब, मैं आपको मिसाल पेश करता हूँ कि हमारे कुछ पोलिंग स्टेशन ऐसे थे जहाँ मसलन एक हमारा पोलिंग स्टेशन था जिसके 2 बूथ थे, एक मर्दों का था एक औरतों का था। मर्दों के बूथ पर हमारे वोट हुए 172, औरतों का जो बूथ था उसमें उन्होंने डिक्लेयर किया, चूँकि हमारी जो पोलिंग एजेंट थी वो औरत थी, उसको उन्होंने बाहर निकाल दिया। उससे उन्होंने कहा जी कि आपके वोट हुए 146। लेकिन जब रिज़ल्ट उन्होंने वो मुकम्मल किया तो उसमें हमारे 146 वोटों को उन्होंने ज़ीरो कर दिया। फिर बाद में मसलन एक पुलिस 172 मर्दों के साथ कोई भी उनकी औरत जो है वो बात सुनने के लिए तैयार नहीं थी। फिर रिजल्ट उन्होंने अनाउंस किया हमारी उम्मीदवार को बाहर निकाल कर, लेकिन उसको ज़ीरो कर दिया। ये एक पुलिस स्टेशन नहीं है, इस तरह के हमने 8 पुलिस स्टेशन आइडेंटिफाई किए थे। फिर हमने पिटीशन भी की थी, लेकिन यहाँ का जो निज़ाम है आपको पता है कि इसमें फिर जिसको इंसाफ मिल जाए वो। नज़ीर इनकलाबी साहब, 2016 से 2021 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इक़्तिदार रहा। चकसवारी जो कि अपोजिशन में थी, जो कि आप अपने हल्के से सीट हार के बावजूद उसके भी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कुछ दौर इक़्तिदार में रहे, फिर फारूक अदर साहब 5 साल वज़ीर आज़म रहे। चकसवारी के लिए उन्होंने कोई मेगा प्रोजेक्ट्स दिए? गुजारिश ये है कि जो आज़ाद कश्मीर का, देखो ना जी, मियाँ नवाज शरीफ की सबसे जो मैं बात करता हूँ आज़ाद कश्मीर के लोगों पर उनके बड़े एहसान हैं। उनमें एक ये है कि जब वो बरसरदार थे तो उन्होंने आज़ाद कश्मीर का 11 अरब का बजट जो है वो 22 अरब में तब्दील कर दिया। सही। इसी तरह जो कश्मीर कौंसिल को बख्तियार बनाया गया था, इसमें 11-12 अरब रुपया जो है वो आज़ाद गवर्नमेंट को बराह रास्त जो आज़ाद कश्मीर के लोगों के पैसों का टैक्स था वो चला जाता था कश्मीर कौंसिल में। सही। और कश्मीर कौंसिल वाले अपने हलाले में वो खर्च ज़ाया कर देते थे। वो भी पैसा जो है आज़ाद कश्मीर में फारूक हैदर साहब की कोशिशों से, मियाँ नवाज शरीफ की मेहरबानी से वो भी आज़ाद। राजा फारूक हैदर साहब ने चकसवारी के लिए 5 साल में जो मेगा प्रोजेक्ट्स दिए, अगर उनको मुख्तसर बयान करना चाहिए जी। मसलन ये जो हमारी मेन रोड जा रही है ये हमारे इसी दौर में मुकम्मल हुई है, ये एक बड़ा प्रोजेक्ट था।
اسی طرح انہوں نے ڈیولپمنٹ جو ہمارا آزاد کشمیر کی جس طرح باقی حلقوں میں حصہ ملتا تھا وہی حصہ میں انہوں نے دیا, اور اسی پیسے سے جو ہے میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ ہم نے 30 سال میں کام نہیں ہو وہ اس 4-5 سال دور میں ہم نے کرائے ہیں, وہ اسی کا نتیجہ ہے جو پیسے ہمیں ملتے تھے. پاکستان تحریک انصاف کی وفاق میں حکومت ہے, یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان سے آپ کا مقابلہ ہوگا یا پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار سے آپ کا مقابلہ ہوگا؟ ابھی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں جو ہیں یہ ابھی ان کا آپس میں بہت سے ووٹ تقسیم ہو رہے ہیں اور ان دونوں کے ساتھ ہی ہمارا مقابلہ ہے, لیکن انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم ان سے بہتر پوزیشن میں ہیں. نذیر انقلابی صاحب, آپ حلقے میں کون سا پروگرام لے کے جا رہے ہیں کہ لوگ آپ کو ووٹ دیں گے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلی جو ضرورت ہے ہمارے حلقے کی وہ یہ ہے کہ جو ہمارے حلقے کے امیدواران ہیں ان میں سے ایک بھی اس حلقے میں نہیں رہتا میرے سوائے. صحیح. یہ سارے مثلا پیپلز پارٹی کا امیدوار ہے وہ بھی میرپور میں رہتا ہے, پی ٹی آئی کا امیدوار ہے وہ بھی میرپور میں رہتا ہے, وہ یہاں وزٹر آتے ہیں. صحیح. یہاں پر لوگوں کو وہ پتہ چاہیے جو ان کو 24 گھنٹے ملے. صحیح. ان کے معاملات سب سے زیادہ ضروری ہے کہ لوگوں کے جو معاملات ہوتے ہیں ایک تو ان کی عزت نفس کا ہوتا ہے, اور پھر اگر کسی کو چھوٹی کوئی تھانے ضرورت پڑتی ہے, کوئی کچہری میں ضرورت پڑتی ہے, کوئی کسی بجلی کے دفتر میں پڑتی ہے, یا چھوٹے موٹے معاملات ہوتے ہیں یا کوئی جاب کے سلسلے میں ہوتے ہیں, تو پھر آدمی جو ان کو ملے جو اویلیبل ہو. نذیر انقلابی صاحب, وفاقی وزیر امور کشمیر علی امین گنڈا پور نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی, آپ کی آنکھوں کے آگے سے بھی وہ ویڈیو گزری ہوگی کہ یہ کشمیر کے لوگ 2% کے لوگ ہیں. آپ اس پر ذاتی اپنا پوائنٹ آف ویو کرتے ہیں, ان کو جواب دینا چاہیں تو کیسے؟ میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کی اس بات کا جواب دینا بحیثیت کشمیری اپنی توہین سمجھتا ہوں. اس معاش کے شخص کو جسے یہ نہیں پتا یہ جو کشمیری لوگ ہیں انہوں نے پاکستان کے لیے, یہ پاکستان کا آج دفعہ یہ سارا کشمیر کے لوگوں نے ہمیشہ پاکستان کے لیے قربانی دی ہے. یہ ڈیم کی 2 دفعہ جو ہے اپریزنگ ہوئی ہے. کیوں نہیں منگلا کالا باغ ڈیم بن رہا؟ یہ بنگلہ ڈیم کی قربانی جو ہے لوگوں نے پاکستان کی محبت میں دی ہے. اور اس قسم کے آدمی کو جو بات کرتا ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ ان کو قابل ذکر کہا جائے. اور آج بھی جو کشمیری ہیں وہ پاکستان کے لیے اپنی ہر طرح کی جانی مالی جو بھی ان کے لیے قربانی ہے وہ دینے کے لیے تیار ہے. یہ ایک شخص کی بات کرنے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس کی اپنی جو وہ کم ظرفی ہو سکتی ہے, اس کا چھوٹا پن ہو سکتا ہے, لیکن کشمیری قوم جو ہے ان کی باتوں کا میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس کا اثر فرق پڑتا ہے. وفاق میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے. 25 جولائی کو آزاد کشمیر کے عام انتخابات ہیں. وفاقی حکومت کو آزاد کشمیر کے انتخابات کے حوالے سے کوئی پیغام دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں. دیکھیں جی, وفاقی حکومت جو ہے ان کو چاہیے کہ وہ جس طرح الیکشن آزاد کشمیر میں ہمیشہ جو ہے غیر جانبدارانہ منصفانہ ہوئے ہیں, چند 1-2 الیکشن کے جو ہوئے ہیں اس میں مداخلت ہوئی ہے. اب جو ہے وفاقی حکومت یہاں پر ہر طرح سے مداخلت کر رہی ہے, ہر طرح کے وہ وسائل اپنے استعمال کر رہی ہے, ہر طرح کی جو ہے نا وہ لوگوں کو برائب کر رہی ہے. اور پھر جو ان کا امیدوار جو ہے آج ایک پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ بنا ہوا ہے وہ تو جا کر لوگوں کو اربوں روپے تقسیم کر رہا ہے, حلقوں میں جا کر 10-10 کروڑ روپے تقسیم کر رہا ہے, 15-15 کروڑ روپے تقسیم کر رہا ہے. تو 2016 میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ضابطہ اخلاق بھی بنا ہوا تھا یہ ہمارے چیف الیکشن کمشنر صاحب کو بھی اس بات کا نوٹس لینا چاہیے. یہ سر عام وہ بانگے دلیہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں اتنے دیر پیسے وہ دے رہا. تو یہ ایک آزاد کشمیر کے الیکشن میں کھلی مداخلت ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ہونی چاہیے. اگر یہ اس طرح کے الیکشن کو جو ہے وہ متنازع کر کے کیا گیا تو پھر ان رزلٹ کو کوئی بھی تسلیم نہیں کرے گا. میرپور LA2 چک سواری کی اپنے حلقے کی سننے والی ماؤں, بہنوں, بیٹیوں, دوستوں اور اپنے چاہنے والوں کو اپنی طرف سے آخری کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ کے سامنے پاکستان میں مسلم لیگ میاں نواز شریف صاحب کا جو دور رہا ہے, اللہ کے فضل و کرم سے 120 روپے پیٹرول تھا اور انہوں نے اس کو 60 روپے کر دیا تھا. مہنگائی انہوں نے بہت کم کر دی تھی. یہ جو آج چینی 120 روپے کی مل رہی ہے اس دور میں 45 روپے اور 48 روپے وہ کلو ملتی تھی. اسی طرح مطلب ہے پاکستان کا جو معیشت ہے انہوں نے اس کو جو ہے وہ بوسٹ کر دیا تھا. 2.5-3% ان کو ملی تھی, انہوں نے اللہ کے فضل و کرم سے 6% کر دیا تھا. اس موجودہ پی ٹی آئی کی حکومت نے پاکستان میں لوگوں کو جینا مرنا جو ہے وہ مشکل میں ڈال دیا ہے. لوگ مہنگائی کے بارے میں پس رہے ہیں اور یہی وہ نظام آزاد کشمیر میں لانا چاہتے ہیں, یہی ہے شروع آزاد کشمیر میں کرنا چاہتے ہیں. آئے روز ان کے اربوں روپے کے اسکینڈل چلتے ہیں جو آج شاید ابھی تو دبے ہوئے ہیں, لیکن میں آپ کو یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جب یہ حکومت ختم ہوگی تو ان کا کوئی بھی منسٹر آپ کو یہاں نہیں ملے گا, یہ سب بھاگ جائے گے. چک سواری کے لوگوں کے لیے پیغام دیتے ہیں. چک سواری کے لوگوں کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مسلم لیگ کی حکومت نے 5 سال میں یہاں پر جو NTS کا نفاذ کیا, جو انہوں نے یہاں شفافیت کی,
उन लोगों को रोज़गार मिले जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं था, जिनकी कोई सवारी नहीं थी, तो उन लोगों को, उस जमात को, मुस्लिम लीग को वोट देकर जो है वो अपने बच्चों का, अपनी औलादों का मुस्तकबिल जो है महफूज करें। और ये अगर ये PTI का जो एक जो शोर व गुल है, जो बदतमीज़ी का तूफ़ान है, अगर वो यहाँ आ गया तो मैं समझता हूँ कि यहाँ पर पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं इसमें इनकी बहुत के लिए परेशानी का बायस होगी। नामजद उम्मीदवार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून LA2 चकसवारी आज़ाद कश्मीर मोहम्मद नज़ीर इनकलाबी की गुफ्तगू आपने सुनी। आप इस गुफ्तगू को किस एंगल से देखते हैं, कमेंट सेक्शन में तहजीब व तमद्दुन के दायरे में रहते हुए अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगले प्रोग्राम में फास्ट न्यूज़ की स्क्रीन पर फिर किसी शख्सियत के साथ आपसे मुलाकात होगी। नेक दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।